औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। काबे के बदरुद्दुजा तुम पे करोड़ों दुरूद, तौयबा के शम्सुद्दुहा तुम पे करोड़ों दुरूद, तुमसे जहाँ का निज़ाम तुम पे करोड़ों सलाम, तुमसे जहाँ का निज़ाम तुम पे करोड़ों सलाम, तुम पे करोड़ों सना, तुम पे करोड़ों दुरूद। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अक्सर बारिश के दौरान या जब कभी आंधी तूफ़ान आता है तो बिजली चमकने, गरजने और बिजली के गिरने के वाक़यात होते रहते हैं। अक्सर बिजली गिरने से बहुत नुकसानात होते हैं और कभी कभी तो इंसानी जानें भी ज़ाय हो जाती हैं, लोग हलाक हो जाते हैं। आप इधर देख रहे होंगे कि अक्सर बारिश के दौरान या जब अचानक कोई आंधी तूफ़ान आता है तो बिजली गिरने के वाक़यात रूनुमा होते हैं और कसरत से बिजलियां गिर रही हैं और जिसमें हलाकतें भी हो रही हैं, काफ़ी अमवात हो जाती हैं। तो नाज़रीन, बिजली क्या है और क्यों गिरती है, इस बारे में साइंस का अपना जो भी कहना है और जो साइंसदान हैं उन्होंने अपनी अपनी रिसर्च के मुताबिक इसकी वजाहत की है। लेकिन इस्लाम क्या कहता है, कुरान क्या कहता है, हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान क्या है और कुरान और आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फरमाने आलीशान की रोशनी में हमारे अकाबिर उलमाए कराम क्या इस मामले में फ़रमाते हैं। तो आज हम आपको बिजली के बारे में बताएंगे, जिसे आसमानी बिजली भी हम कहते हैं। आसमानी बिजली क्या शय है, क्या चीज़ है, यही सवाल सरकार सैयदी आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह से भी किया गया था। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि सरकार आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह जिन्हें तासुब के पर्दे में रख कर और सिर्फ़ एक खुश्क मिजाज मौलवी या मौलाना तक ही महदूद किया गया, लेकिन जैसे जैसे तासुब के पर्दे हटते चले गए वैसे वैसे सरकार सैयदी आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह की शख्सियत भी सामने आती चली गई और यकीनन पूरी दुनिया में जो अल्लाह ताला ने उनको इल्म अता फ़रमाया, पूरी दुनिया चाहे उसमें वो अग़ियार ही क्यों ना हो, उनके मुखालफीन ही क्यों ना हो, आला हज़रत के इल्म के मोतरिफ़ हैं कि हाँ, अल्लाह ताला ने उन्हें इल्म अता किया और इल्म लदुन्नी भी अता किया। तो सरकार सैयदी आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह एक अज़ीम साइंसदान भी हैं। सैकड़ों की तादाद में उलूम व फ़नून पर आला हज़रत कमांड रखते थे, दस्तरस रखते थे, चाहे वो इल्म फ़ल्कियात हो, इल्म अर्ज़ियात हो या और कोई भी इल्म हो। तो सरकार आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह की इल्म अर्ज़ियात या फ़ल्कियात वग़ैरह पर, साइंस का कोई भी शोबा हो, उस पर एक ख़ास कमांड है आला हज़रत की। सिर्फ़ उन्हें समझा नहीं गया, पढ़ा नहीं गया, या पढ़ने की कोशिश नहीं की गई, या शायद उन्हें समझने की सलाहियत नहीं थी। लेकिन जैसे जैसे इल्म की रोशनी बढ़ती जा रही है और आला हज़रत के तईं जो जहनों में तासुब के पर्दे डाल दिए गए थे वो जैसे जैसे उठते जा रहे हैं, लोग आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह के उलूम के मोतरिफ़ भी होते जा रहे हैं। तो आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह से यही सवाल किया गया कि बिजली क्या शय है। अब देखिए, सरकार सैयदी आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने बिजली के बारे में बताया और आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह जो भी सवाल आता था और उसका जो जवाब इनायत करते थे, तो वो सिर्फ़ यही नहीं कि वो कुरान और हदीस करीमा से ही साबित करें, बल्कि जो दीगर उलूम हैं, चाहे वो साइंस का हो, जोग्राफिया का हो,
سوال ہو, کوئی بھی کسی بھی علم سے متعلق سوال ہو, تو اس علم کے حوالے سے بھی جواب دیتے تھے. تو سرکار اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس سوال کا جواب عنایت فرماتے ہوئے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بادلوں کے چلانے پر ایک فرشتہ مقرر فرمایا ہے. یعنی جو آپ دیکھتے ہیں کہ بادل چلتے ہیں, جب آپ آسمان کی طرف نگاہیں اٹھائیے تو بارش وغیرہ کے, خاص طور سے بارش کے ایام میں تو بادل دوڑتے ہوئے چلتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو یہ چلتے کیوں ہیں؟ تو اللہ رب العزت نے ان کو چلانے پر ایک فرشتہ مقرر فرمایا ہے, اور اس فرشتے کا نام رعد ہے. رعد, اس کا ذکر قرآن پاک میں بھی آیا ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ اس فرشتے کا قد بہت چھوٹا ہے, اور اس کے ہاتھ میں ایک بہت بڑا کوڑا ہے. چھوٹے قد کا ایک فرشتہ جس کا نام رعد ہے, اور اس کے ہاتھ میں ایک کوڑا رہتا ہے. جب وہ کوڑا بادل کو مارتا ہے, اس کی تری سے آگ جھڑتی ہے. اس کی تری سے آگ جھڑتی ہے. اسی کا نام بجلی ہے. آپ دیکھیے کہ بہت سے سائنسدانوں نے بجلی کے بارے میں کیا بتایا ہے. سائنس کہتی ہے کہ جو آسمانی بجلی ہوتی ہے وہ کچھ بادلوں پر پازیٹیو چارج ہو جاتا ہے, تو کچھ بادلوں پر نگیٹو چارج ہوتا ہے. آسمان میں جب دونوں طرح کے چارج والے بادل ایک دوسرے سے ٹکراتے ہیں, پازیٹیو چارج والے, نگیٹو چارج والے, جب آپس میں یہ ٹکراتے ہیں تو لاکھوں وولٹ کی بجلی پیدا ہوتی ہے. لاکھوں وولٹ کی بجلی اس سے بنتی ہے. کبھی کبھی اس طرح پیدا ہونے والی بجلی اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ وہ زمین تک پہنچ جاتی ہے, اور اسی گھٹنا کا جو نام ہے اسے بجلی گرنا کہتے ہیں. تو اس سائنسدانوں کی اپنی ایک ریسرچ ہے. اب دیکھیے, جو سرکار اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کہ رعد نام کا ایک فرشتہ ہے, اس کے ہاتھ میں ایک بہت بڑا کوڑا ہے, اور جب وہ کوڑا بادل کو مارتا ہے اس کی تری سے آگ جھڑتی ہے. تری سے. تو ایک ویگیانک ہوئے ہیں, ایک سائنسداں ہوئے ہیں, بینجامن فرینکلن. ویگیانک بینجامن فرینکلن نے پہلی بار 1872 میں بجلی چمکنے کا صحیح سبب بتایا تھا. بینجامن کا یہ کہنا تھا کہ آسمان میں بادلوں میں پانی کے چھوٹے چھوٹے کڑ ہوتے ہیں, ذرات ہوتے ہیں. بادلوں میں پانی کے چھوٹے چھوٹے ذرات ہوتے ہیں جو ہوا کی رگڑ کی وجہ سے آویشت ہو جاتے ہیں, اور کچھ بادلوں پر پازیٹیو چارج آ جاتا ہے اور کچھ پر نگیٹو چارج آ جاتا ہے, اور جب وہ ٹکراتے ہیں تو اس سے بجلی گرتی ہے. تو جو اعلیٰ حضرت کی جو تحقیق ہے آپ اس کو دیکھیے, اور یہ بینجامن فرینکلن کی جو تحقیق ہے, تو جب آپ اس کا بغور اس کا مطالعہ کریں گے اور اس پر ریسرچ ایک طرح سے کریں گے تو دونوں کے اندر مطابقت آپ کو نظر آئے گی. تو ناظرین, مختصر طور پر یہ کہ رعد نام کا ایک چھوٹے قد کا ایک فرشتہ ہے, اس کے ہاتھ میں ایک بہت بڑا کوڑا ہے. جب وہ کوڑا بادل کو مارتا ہے اس کی تری سے آگ جھڑتی ہے, اسی کا نام بجلی ہے. ناظرین, آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا؟ اگر پسند آئے تو آپ اسے شیئر کریں, لائک کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.